बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जून है, दिन है मंगल का और तकरीबन इस वक्त रात के 8:30 बज रहे हैं। ज़ाहिर है जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो टाइम इससे ज़्यादा हो चुका होगा कुछ, लेकिन रात 8:30 बजे क्या सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। गैर मामूली बहुत सी बातें सामने आई हैं अडियाला जेल के बाहर। हर मंगल को हम देखते हैं कि बहनें आती हैं क्योंकि फैमिली की मुलाकात का दिन होता है अडियाला जेल में, और फुल कोर्ट का ये हुक्म है कि फैमिली की मुलाकात करवाई जाए, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई जाती। अब भी यही बात हो रही थी कि मुलाकात नहीं करवाई जा रही थी, लोगों को रस्तों में ही रोका जा रहा था कि लोग आगे ना जा सके, लेकिन अच्छी खासी तादाद लोगों की पहुंच गई। एक दफ़ा फिर सोहेल आफरीदी आए हैं और पहुंचे हैं अडियाला जेल के बाहर। सिर्फ खुद वज़ीर आला नहीं बल्कि इनके साथ कुछ MNA MPs भी हैं, हत्ता के जिनको नाराज भी कहा जाता है वो भी हैं। यहां कुछ गैर मामूली स्टेटमेंट्स दिए हैं सोहेल आफरीदी ने। जो आखिरी इतलात थी उनके मुताबिक ये हो रहा था कि करीब एक पेट्रोल पंप है, तो वहाँ उसके ऑफिस में अलीमा साहिबा और सोहेल आफरीदी उनकी ये मीटिंग थी जिसमें यह तय किया जा रहा था कि आगे के लाहमल के बारे में क्या करना है, आगे किस तरह से बढ़ना है। अब यकीनन ऐसी बातें होंगी जो सोहेल आफरीदी को पता है, उन्होंने कमिटमेंट्स दी हुई हैं, लेकिन आगे सारी बातें अलीमा साहिबा को नहीं बता सकते। कुछ बातें अलीमा साहिबा के पास पता होंगी, क्योंकि जब आप किसी से वादा कर लेते हैं, कमिटमेंट कर लेते हैं और फिर मकसद ये कि चीज़ें ख़राब ना हो, तो फिर दोनों तरफ से बहुत सी बातें डिस्कस कर ली जाती हैं, लेकिन कुछ एक दूसरे से भी छुपाई जाती हैं और कुछ लोगों से तो छुपाई ही जाती हैं। तो कारकुनों से अलहदा होकर अलग जाकर अब आगे के लाहमल की बात हो रही थी। अडियाला के बाहर हमने देखा कि जिस तरह हर दफ़ा होता है, पुलिस बुला ली जाती है, प्रिजन वैन्स होती हैं और वही तैयारी होती है कि ये होगा वो होगा। लेकिन आप देखिए कि पिछली दफ़ा क्या हुआ। पिछली दफ़ा ये हुआ कि सोहेल आफरीदी को बहुत दूर रोक लिया गया, एक मेन शाहराह पर, और वहीं पर ट्रैफिक जैम हो गया। फिर हुआ यह कि आखिर में रात गए पुलिस ने एक्शन शुरू कर दिया। पहले खुद ही हुकूमत की तरफ से रास्ते रोके गए, लोगों को आगे नहीं जाने दिया गया। बहुत बड़ी तादाद लोगों की नहीं थी, कुछ कारकुन ज़रूर थे और सोहेल आफरीदी थे, दीगर कुछ उनके साथ MPs वगैरह थे, काबीना के कुछ लोग थे, लेकिन आज से ज़्यादा तो कम से कम नहीं थे, लेकिन उनको वहीं रोक लिया गया और फिर पुलिस एक्शन हुआ। लेकिन ये पहली दफ़ा था कि पुलिस एक्शन के बाद भी ना गिरफ्तारियां डाली गईं, ना उस तरह से केसेस बनाए गए, वरना दहशतगर्दी के मुकदमात बनाए जाते हैं, पुलिस पर हमले के बनाए जाते हैं, पता नहीं क्या क्या। हर दफ़ा जब इस तरह से आया जाता है और कोई क्लैश सा हो जाए, रास्ते बंद किए जाएं, तो फिर ये होता है। लेकिन पहली दफ़ा हुआ कि लोगों को अगर गिरफ्तार भी किया गया तो फौरी रिहा कर दिया गया, किसी पर उस तरह का मुकदमा नहीं बनाया गया। अच्छा, उसके बाद अब आकर आगे तक जाने दिया गया है। पिछली दफा तो मैंने आपको बताया बहुत दूर सड़क पर ही, यानी जो बड़ी अहम शाहराह इस्लामाबाद की और पिंडी को मिलाने वाली मेन तरीन शाहराह, वो सारी बंद हो गई थी। उसके बाद आज आगे तक जाने दिया गया। वहां जाकर सोहेल आफरीदी ने स्टेटमेंट्स दी हैं कुछ, जिनमें सबसे खास जो मुझे लगी, क्योंकि सोहेल आफरीदी इस तरह की स्टेटमेंट्स बार बार नहीं दे चुके, कम ही, मुझे नहीं याद उन्होंने इतनी वाज़ेह इस तरह दो टोक अल्फाज में पहले कभी कहा हो कि जी मैं आपको वसूख से कह रहा हूं, पक्की बात है, इस तरह इस अंदाज से कि जी खान साहब बहुत जल्द रिहा होने वाले हैं, बहुत जल्द। अब ये जल्द क्या है, क्या उनकी बातें हुई हैं, मैं आपको ये अर्ज़ कर सकता हूं कि हमारे ज़राए कन्फर्म करते हैं कि मोहसिन नकवी साहब से जो मुलाकात हुई, जिसको पहले डिनाई किया गया या छुपाया गया, खुफिया थी, और वो बैरिस्टर गौहर के ही घर थी मुलाकात और सोहेल आफरीदी भी उसमें थे, उसमें कई बातें हुई, जिनमें से अहम तरीन जो हम तक पहुंची हमारे ज़राए से वो ये कि जी खान साहब से मुलाकात का तो कुछ करवाया जाए। तो मोहसिन नकवी ने कहा जी ये मेरे लिए फौरी मुमकिन नहीं है, मैं बात आगे तक पहुंचा दूंगा। अलबत्ता साथ बैरिस्टर गौहर फिर वकील भी हैं, उन्होंने कहा चलें इतना करें कि ये जो अलकादिर ट्रस्ट केस चल रहा है, डे टू डे हियरिंग है और साफ नज़र आ रहा है उसमें हमें सज़ा सुना दी जाएगी, तो इसको कम से कम आगे कर लें जब तक ये बातें चल रही हैं, कुछ शायद हम किसी मामले में किसी हतमी नतीजे तक पहुंच सकें, कोई हतमी बात हो सके तब तक। तो वही सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डोगर साहब, सरफराज डोगर, जो डे टू डे कह रहे थे आखिरी मौका है, अचानक उन्होंने लंबी तारीख दे दी, हफ्तों की, 18 जून की तारीख। ये भी गैर मामूली था अलकादिर ट्रस्ट केस में। तो तभी ये बातें सामने आने लग गई थी। हमने आपसे डिस्कस किया था कि क्या चीज़ें पीछे चल रही हैं, और मैं आपको ये बता चुका हूं कि इससे पहले भी मुलाकात हुई है सरकारी अहम तरीन इदारे के अहम तरीन लोगों से, और वो भी पेशावर में ही, वो इस मुलाकात से पहले है।
تاکہ آپ کو پتہ لگتا ہے ہم کتنے سیریس ہیں. دیکھیں اتنے ہم لوگ مل رہے ہیں, اچھا جی پھر محسن نقوی مل رہے ہیں. تو بیہائنڈ دا سین یہ چل رہی ہیں. لیکن ایک تو سہیل آفریدی صاحب کا یہ کہنا کہ جی میں وثوق سے کہہ رہا ہوں, پھر اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا پہنچ جانا, ایم پی ایم این اے پہنچنے, وہی پتہ ہے گرفتاری ہو سکتی ہے, فلاں ہو سکتا ہے, تلوار لٹک رہی ہے, علیمہ صاحبہ انسداد دہشت گردی عدالت پیش ہوتی ہیں, مجھے گرفتار کیا جا سکتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, وہ سب ساتھ. لیکن چیزیں کچھ ڈیلے ہونے لگ گئیں. اور اب جو بنیادی بات ہے, بنیادی نقطہ ہے جہاں سے ایک اہم ڈیولپمنٹ آگے بڑھے گی, وہ ہے خان صاحب کو ہاسپٹل منتقل کرنا. اب یہ میں نے آپ کو ساری خبریں دی ہیں. اب میرا تجزیہ یہ ہے کہ مسئلہ یہاں پر ہے کہ خان صاحب کو ایک تو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے, ساتھ یہ کہ فیملی سے ملاقات کی اجازت دی جائے. یہ ایک بڑی اہم ڈیمانڈ ہے کہ جی فیملی سے ملاقات, ہاسپٹل ان کی مرضی کا. مجھے لگتا ہے کہ ہاسپٹل منتقل کرنے میں مسئلہ نہیں ہے, فیملی سے ملاقات کے لیے مسئلہ ہے کہ وہ جب چاہیں آئیں جائیں, ہاسپٹل میں مل رہے ہوں, عیادت کریں, تیمارداری کریں, بہنیں آ رہی ہوں. یہ معاملہ ہے جس پر میرا تجزیہ ہے کہ بات اٹکی ہوئی ہے. اور اس میں خان صاحب کے کزن غالباً قاسم ان کا نام ہے, پہلے بھی بات آئی تھی جی ان کو ہم ملوا دیتے ہیں, تو اس طرح کی بات تھی. تو لہٰذا اور بہت سی باتیں چل رہی ہیں. ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ علیمہ صاحبہ نے کہا ہے کہ آپ پہلے سرپلس بجٹ دیتے رہے ہیں علی مین گنڈا پور کے دور میں, جو آئی ایم ایف کی ریکوائرمنٹ ہے کہ سرپلس بجٹ دینا ہے صوبوں نے, تو آپ اب سرپلس بجٹ نہ دیں, وہاں تو کچھ کریں, کچھ تو پریشر ڈالیں. یہ بات ہوئی ہے. پھر سہیل آفریدی سے جب سوال ہوا کہ جی لوگ تو ٹوٹ کے جا رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جی 30 لوگ آپ کہتے ہیں, 5 ہی لے آئیں. چیلنج دیتا ہوں کہ 5 لوگ جو ناراض ہیں وہ سامنے لے آئیں کہ جی بجٹ پاس نہیں ہوگا, یہ نہیں ہوگا, وہ نہیں ہوگا. تو اس طرح سے آپ کر کے دکھا دیں. یہ انہوں نے چیلنج کیا. اب جہاں تک بات ہے بجٹ کی, تو حکومت کو بجٹ سے پہلے ہی مسائل کا سامنا ہے, جس میں 5 جون کو بجٹ پیش ہونا تھا, لیکن پھر خبر یہ آئی کہ جی بجٹ 5 جون کو پیش نہیں کیا جا رہا. قومی اقتصادی کونسل کا 3 جون کو بلایا گیا اجلاس ملتوی ہوا. پھر 5 جون کو بجٹ پیش کرنے کا معاملہ بھی لٹکا, اور اب پتہ چل رہا ہے کہ تاریخوں کا بھی فیصلہ سامنے نہیں آیا. اس میں 2 ریزنز بتائی جا رہی ہیں. ایک تو یہ کہ آئی ایم ایف کا سٹاف لیول ایگریمنٹ وہ ابھی تک سائن نہیں ہوا. تمام شرائط جب تک مان نہیں لیں گے, پوری طرح سرنڈر نہیں ہوگا آئی ایم ایف کے سامنے, تب تک بات نہیں بنے گی. مین تو وہ ایگری کر چکے ہیں. پھر اس کے علاوہ پروونشل سرپلس ٹارگٹس, وہ معاملہ بھی اب تک مذاکرات میں ہے. اور لگتا یہ ہے کہ شاید بیہائنڈ دا سین چل رہا ہو کہ ٹھیک ہے جی بجٹ سرپلس تب دیں گے, آئی ایم ایف سے تو معاہدہ آپ نے کیا ہے, اور حالات آپ ٹھیک نہیں کر سکے, 4 سال ہو گئے, معیشت کو آپ بہتر نہیں کر سکے. تو ایک پریشر ٹیکٹک کے طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ جی ہم بجٹ سرپلس تب کریں گے جب خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے, ہاسپٹل شفٹ کیا جائے. یہ بھی چیزیں چل رہی ہیں. باقی پنجاب کی خبریں آ رہی تھیں کہ اتنا ریکارڈ قرض پنجاب حکومت لے چکی ہے, کس طرح سے اس کو واپس کرنا ہے, بیرونی غیر ملکی قرض, اور قرض پر وہ سارے معاملے کو چلا رہے ہیں. تو کہنے کو جی سرپلس بھی دیا جائے گا. تو بھی بجٹ سیشن بھی لگتا ہے کہ حکومت کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا. ہو جائے گا, ظاہر ہے پیپلز پارٹی نے کروا دینا ہے, لیکن آئی ایم ایف والے معاملات اور ان کی کڑی شرائط, تو اوپر سے یہ تحریک انصاف کا پریشر, یہ بھی اپنی جگہ پر کام دکھا رہا ہے. تو دیکھیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ابھی تو بلاول صاحب بہت زیادہ تقریریں کر رہے ہیں اور آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں نون لیگ کی لیڈرشپ کو. احسن اقبال نے کہا جی 200 میگا واٹ لگانا تو ہمارے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. تو بلاول بولے کہ جی پھر بائیں ہاتھ کا ہے, دائیں ہاتھ کا ہے, تو کیا کیوں نہیں اب تک. تو یہ باتیں چل رہی ہیں, اور ان کو ہمیشہ الیکشن کے وقت نون لیگ بری لگنے لگ جاتی ہے, اور جو ہی الیکشنز ختم ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر نون لیگ کا ساتھ اتنا بڑھ کر دیا جاتا ہے کہ مودی کا جو یار ہے, غدار ہے, وہ تو آپ کو لگتا ہے کہ نہیں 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 یہ تو ہمارے یار ہیں. تو پھر وہی نورا کشتی ختم ہو جاتی ہے اور سلسلہ وہاں چل پڑتا ہے. تو بہرحال باقی معاملات آئی ایم ایف اور تحریک انصاف کی طرف سے لگتا ہے کہ چیزوں میں پریشر ہے, اور باقی معاملات چل رہے ہیں. ورنہ اڈیالہ جیل کے باہر جس طرح کا ماحول ہے اور جس طرح کی صورتحال ہے, ہنگامی ہوتے ہوئے بھی اس میں ایک ٹھہراؤ سا نظر آ رہا ہے. اور پھر یہ کہ جی رات 11-12 بجے تک کوئی ایشورنس لے کر پھر شاید دھرنے کو ختم کر دیا جائے. اللہ حافظ.